बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर की जानिब से आखिरकार ऐवान सदर से आसिफ अली जरदारी को निकालने का फ़ैसला कर लिया गया और उसके लिए एक पूरा ऑपरेशन प्लान किया गया है कि किस तरीके से आसिफ अली जरदारी को वहाँ से निकाला जाएगा, उसे घर भेजा जाएगा और ये छुट्टी करवाई जाएगी। ये अब प्लान बन चुका है, बड़ा ही खुफिया किस्म का, बड़ा ही कॉन्फिडेंशियल किस्म का, सीक्रेट किस्म का प्लान बना है और उसके अंदर ये तमाम की तमाम चीज़ें फाइनल हो गई हैं। आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन, उनको निकालने से लेकर और वहाँ पर अपनी मर्ज़ी का बंदा प्लांट करने तक, ये पूरा स्टेज वाइज, वन बाय वन, स्टेप बाय स्टेप, ये तमाम चीज़ें अब चलेंगी, होंगी और ये ऑपरेशन किया जाएगा। यह प्लान हो गया, इसका प्लान कर लिया गया। अब होने क्या जा रहा है, अब आपने इस प्लान को समझना है और उसके बाद इसके पीछे जो वजूहात हैं आसिफ अली जरदारी को हटाने की। देखें, अब मसला सिर्फ शहबाज शरीफ की हद तक नहीं रहा, इसहाक डार को हटाने पर नहीं रहा, मरियम नवाज़ को हटाने पर नहीं रहा। एक तो ये कि इनकी कारकर्दगी से पर जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इस्टेब्लिशमेंट के लिए इस वक्त, आज दो बड़े चैलेंजेस हैं। एक तो दहशतगर्दी का बहुत बड़ा मसला है, जिसमें पाकिस्तान फोर्सेस के जो जवान हैं वो जान दे रहे हैं, शहीद हो रहे हैं। एक ये सबसे बड़ा चैलेंज है। दूसरा ये कि मुल्क के अंदर कारकर्दगी कोई नहीं, गवर्नमेंट की, हुकूमत की, नून लीग पीपल्स पार्टी की। ये जो नालायक, निकम्मे और नाअहल और करप्ट ला के बिठा दिए, इनकी कारकर्दगी सिफर है। तो एक तो कारकर्दगी कोई नहीं, दूसरा जब इनको कहा जाता है कि कारकर्दगी दिखाएं तो उल्टा ये ब्लैकमेलिंग पर उतर आते हैं और मज़ीद गवर्नमेंट्स की डिमांड की जाती है गिलगित के अंदर, आज़ाद कश्मीर के अंदर। तो इस्टेब्लिशमेंट ने इनको एक फार्मूला दिया। अब आप ज़रा इमेजिन करें कि इस्टेब्लिशमेंट इनको लेकर भी आई, ला के बिठा भी दिया, इनको गवर्नमेंट भी दे दी, इनके हुकूमत भी हवाले कर दी। अब ये आंखें दिखा रहे हैं, लाने वाला कौन? इस्टेब्लिशमेंट। और ये इस्टेब्लिशमेंट को पड़ गए। आप ज़रा अंदाज़ा करें किस लेवल के ऊपर ये लोग उतर आए हैं कि जो लाने वाले हैं उनको ही ये पड़ गए हैं, उनके ही खिलाफ हो गए हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट इनको लेकर आई, इस्टेब्लिशमेंट ने इनको मैदान में उतारा और ये इस्टेब्लिशमेंट को पड़ गए हैं। जब इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट ने अब फार्मूला भी दिया कि आगे बढ़ने का, तरक्की का और पाकिस्तान को आगे ले जाने का फार्मूला क्या, रास्ता क्या, उसके अंदर इनको ये कहा गया, उसके अंदर इनको ये पैगाम दिया गया, मैसेज दिया गया कि आप 18वीं तरमीम को मेक श्योर करें, 18वीं तरमीम ख़त्म करें और 28वीं तरमीम को लेकर आएँ, उसको पास करें, उसको सपोर्ट करें। उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर जो गवर्नेंस का मॉडल है, जो कि डिलीवर नहीं कर पा रहा, आवाम के लिए बिल्कुल भी सहूलियात ना होने के बराबर है, तो ये निज़ाम डिलीवर करेगा। उसकी वजह से पाकिस्तान में कम से कम बेहतरी आ जाएगी। लेकिन इन लोगों ने कोई काम नहीं किया, उल्टा ब्लैकमेलिंग, हम नहीं करेंगे, हम ऐसा काम ही नहीं करेंगे, आपने जो करना है कर लें, आपने जो करवाना है कर लें, हम कोई और तरीका इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन 18वीं तरमीम का ख़ात्मा, 28वीं तरमीम को वोट करना, ये नहीं हम करेंगे। तो आप ज़रा अंदाज़ा करें। और सबसे ज़्यादा अगर रुकावट इसमें पैदा की गई, खलल पैदा किया गया, मसला पैदा किया गया, वो किया गया आसिफ जरदारी की जानिब से। तो आसिफ जरदारी उसी दिन से खटक रहा है। इस्टेब्लिशमेंट के लिए तो ये मसला बन चुका है, इस्टेब्लिशमेंट के लिए तो ये एक मामला बन चुका है, इस्टेब्लिशमेंट के लिए तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है कि ये आसिफ जरदारी आपको पता है कि बड़ा क्रेडिट लेता है इस बात का कि मैं शहबाज शरीफ को लेकर आया, मैंने इसको वज़ीर आज़म बनाया। उसने नहीं बनाया, इस्टेब्लिशमेंट पीछे थी। उस वक्त जो इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से नाराज़, इमरान खान से तंग आ गई, या जो भी आपस में उनके इख्तलाफात हुए, इस्टेब्लिशमेंट की पावर क्योंकि कम हो रही थी, इमरान खान अपनी ग्रिप और कमांड मजबूत कर रहा था, इस्टेब्लिशमेंट को ये बात हज़म नहीं हुई। तब ये फार्मूला और पूरा प्लान और पूरा ये एक ऑर्केस्ट्रेटेड किस्म का जो स्क्रिप्ट था, वो दिया गया इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से आसिफ जरदारी को
اور نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو، مولانا فضل الرحمان کو، MQM کو، باقی تمام کی تمام جماعتوں کو یہ ایک اسکرپٹڈ قسم کا پلان ان کو دیا گیا، تب پاسبل ہوا. ورنہ یہ لوگ کہاں، ان کی اتنی عقل کہاں، یہ اتنے قابل کہ یہ لوگ اس کے اوپر کام کر سکتے اور اس کے اوپر جان مار سکتے. ان کی جانب سے نہیں کیا گیا. اصل میں یہ ایک اسکرپٹڈ منصوبہ تھا، اس کے اوپر کام کیا گیا اور اس کے مطابق پھر یہ لوگ آگے بڑھے. تو آج بھی ان کو ایک اسکرپٹڈ چیز دی گئی کہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے جو آگے کا راستہ ہے وہ یہ کہ اگر آپ یہ والا فارمولا، یہ والا راستہ اپناتے ہیں جس کے ذریعے سے ملک کے اندر بہتری آ سکتی ہے، وہ ہے 28ویں ترمیم. اس میں پورا پیکج، اور اسی کے اندر ہی دیکھیں زرداری کو اس بات کا ڈر اور خوف تھا کہ مجھے ہٹا دیا جائے گا، مجھے فارغ کر دیا جائے گا، مجھے نکال دیا جائے گا. تو اس کے بعد 28ویں ترمیم کے اوپر وہ کبھی آیا ہی نہیں. اس کو پتہ لگ گیا تھا، اندازہ ہو گیا تھا. اب پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ تو ہر حال میں کرنا ہے. انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو انہوں نے امیج بہتر کیا، یہ ڈار کے خاندان میں سے ایک لڑکے نے اپنی عیاشی کی خاطر، اپنی لوٹ مار کی خاطر اور گورنمنٹ کی سپورٹ کی وجہ سے اتنا بڑا اس نے قدم اٹھایا کہ غیر ملکی خواتین کو بلا کے یہاں پر ایک عام آدمی یہ کام کر سکتا ہے؟ وہ سوچ بھی نہیں سکتا. وہ تو بیچارہ اپنا روزی روٹی کے چکر میں پھر رہا ہے. یہ انہی کو دماغ کو چڑھی ہوتی ہے عیاشی اور اس طرح کے منصوبے اور پلان 2 نمبر قسم کے بنانا اور لوٹ مار کرنا اور اجتماعی زیادتیاں کرنا. انہوں نے پکڑ کے امیج تباہ کر دیا. تو اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کی بڑی فکر ہے اور یہ آگے مانگتے ہیں گورنمنٹ ہمیں گلگت کے اندر دی جائے، ہمیں آزاد کشمیر کے اندر دی جائے. اسٹیبلشمنٹ نے وہاں پر اپنی پارٹیوں کو، اپنے لوگوں کو میدان میں اتار دیا. اب یہ ان کو بتا دیا گیا، آصف زرداری کو پیغام دیا گیا، آصف زرداری کو کنوے کیا گیا کہ اب یہ پورا منصوبہ بنا لیا گیا، پورا پلان تیار کر لیا گیا اور منصوبے کے اندر بالکل اسی طرح سے وہی طریقہ اڈاپٹ کیا جائے گا، وہی راستہ. اور یہ آپ سمجھیں کہ ایک ٹریلر آپ نے اس کو ذہن میں رکھنا ہے جو 99 کے اندر چلا دیا گیا. 99 کے اندر جب، جن کو یاد نہیں ان کو بتا دیں کہ جب نواز شریف کو نکالنا تھا تو اسی قسم کا آپریشن کیا گیا. 111 بریگیڈ، فوجی کمانڈوز اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے گو ہیڈ. جنرل مشرف نے کہا کہ پہ جاؤ اور لوگ چڑھ گئے. ایوان صدر کے اندر بھی، PTV کی بلڈنگ بھی، پرائم منسٹر ہاؤس، وزیر اعظم ہاؤس بھی، اور زبردستی رات کے سوٹ کے اندر، ٹراؤزر کے اندر، بنیان کے اندر ان کو پکڑ کے گھسیٹا نکالا اور وہاں سے جیلوں کے اندر منتقل کیا. تو پھر یہی ہوگا کیونکہ یہ لوگ زبان کو سمجھتے نہیں. پھر آپ کو پتہ ہے کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. پھر یہ والا حربہ، یہ والا ہتھ کنڈا استعمال کیا جاتا ہے.